बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। मेरा नाम मोहम्मद अमजदुल्ला ख़ान है और अल्हम्दुलिल्लाह यौमुल हज का महीना चल रहा है, ज़िल हज का, और आने वाले दिनों में जो महीना आ रहा है वो मुहर्रमुल हराम का महीना है। जो मुहर्रम की पहली तारीख़ है वो इस्लाम की पहली तारीख़ है। पहली तारीख़ है, इसका मतलब ये नहीं कि हम औरों की तरह नए साल मनाएं। इसका इस्लाम से कोई लेना देना नहीं। सिर्फ़ सालों के, महीनों के, दिनों के हिसाब किताब के लिए महीना मुक़र्रर किया गया है। बहुत ही सोच विचार के बाद इस महीने को मुक़र्रर किया गया है। तो कोई भी मुसलमान इसे नया साल समझकर एक दूसरे को नए साल की मुबारकबादी ना दें। यह गैर इस्लामी रिवाज है। मैं अपनी इस वीडियो को शुरू करने से पहले कुछ हदीस शरीफा को आपके सामने रखूँगा। एक हदीस है, एक मरतबा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम के सामने फरमाए, जिसका मफ़हूम आखिरी ज़माने में मेरी उम्मत के सामने दीन को पेश किया जाएगा तो वो अजनबी नज़रों से देखेंगे। यानी जो दीन है उसे मुसलमानों के सामने पेश करेंगे तो उसे अजनबी नज़रों से देखेंगे। क्यों? इसका मतलब क्या है? क्यों अजनबी नज़रों से देखेंगे? मुसलमान तो वही रहेंगे, पैदाइशी मुसलमान, ख़ानदानी मुसलमान, लेकिन दीन के अंदर ऐसे खुराफात को, ऐसे बिदात को लेकर आ जाएंगे, असल दीन ही को वो छुपा देंगे। आज अगर हम चारों तरफ नज़र दौड़ाएंगे तो हमको यही वो सब कुछ नज़र आएगा। ये हदीस सच होती हुई नज़र आएगी। तो मेरे भाइयों और दोस्तों, बहनों, हमें इस रिवाज को बदलना होगा। वो असल दीन जो 1450 साल पहले हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए थे, फिर सहाबा से, ताबईन से, तबे ताबईन से, औलिया अल्लाह से होते हुए, बुजुर्गान दीन से होते हुए हमारे तक पहुंचा। उस दीन को हमें अपनी ज़िंदगी में लाने की ज़रूरत है। और एक हदीस है जिसका मफ़हूम हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हदीस पाक का मफ़हूम अद-दुनिया सिज्जिनिल मोमिन व जन्नत लिल काफिर। मतलब ये दुनिया कुफ़ार और मुशरिक के लिए जन्नत है और मुसलमानों के लिए, मोमिनों के लिए क़ैद खाना। आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क़ैद खाने के अंदर क़ैदी कैसा होता है। उसकी कोई अपनी आज़ादी नहीं होती। उसे जेलर जहाँ पे खाने के लिए बोलता है उसी वक्त पे उसको खाना पड़ेगा, जिस वक्त सोने के लिए बोलता है उसी वक्त से उसे सोना पड़ेगा, जिस वक्त उसे दूसरे और कामों के लिए लगाता है वही काम उसे करना पड़ेगा। यानी जेलर के हुक्म के मुताबिक उसे जेल के अंदर अपनी ज़िंदगी को गुजारनी पड़ेगी। तो हदीस मुबारका से यही है कि हम जितनी भी हमारी ज़िंदगी है वो अल्लाह ताला हमारे ऊपर पाबंदियों से जकड़ दिया है। हमें उस पाबंदियों में रहकर दीन पर अमल करने की ज़रूरत है। हमारी खुशी, इसकी भी अल्लाह ताला ने एक दायरा दे दिया है। हमारा गम और परेशानी, इसको भी अल्लाह ताला ने एक दायरा दे दिया है। उस दायरे से हम बाहर जा ही नहीं सकते। तो मेरे भाई और दोस्तों, मुहर्रम के मुबारक महीने में मुहर्रमुल हराम, हराम का मतलब, हराम के माने पाक के आते हैं। अरबी का लफ्ज़ है हराम, तो इसका माना उर्दू में पाकी के आते हैं। और इस पाक महीने हम क्या करते हैं, क्या बिदात करते हैं, क्या खुराफात करते हैं, क्या शिर्क के काम करते हैं, ये हमें सोचने की ज़रूरत है। मेरे माँ, बुजुर्ग और दोस्तों, हमें इसे सोचकर अपनी ज़िंदगी में तब्दीली लाने की ज़रूरत है। इसीलिए मैंने अपनी इस वीडियो का जो टाइटल है वो यही रखा है, तहरीक। तहरीक यानी तब्दीली, तहरीक इत्तेहाद यानी तब्दीली। तब्दीली हमारी ज़िंदगी में तब्दीली लाने की ज़रूरत है। वो तब्दीली कौन सी? दीन के मुताबिक हो। आज हम जो कुछ कर रहे हैं, एक दूसरे का देखा देखी इंसान की फितरत में अल्लाह ताला रखा है। अल्लाह ताला दुनिया को ख्वाहिशात की जगह बनाया
اور انسانوں کے دلوں میں خواہش کو ڈال دیا، پھر آزمائش کے لیے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے۔ ہم دنیا کی لذت میں پڑھ کر، دنیا کی خواہشات کو دیکھ کر ہم بھی وہ خواہشات کے پیچھے بھاگ رہے ہیں۔ جو غیر کر رہے ہیں وہی کام ہم بھی کر رہے ہیں۔ یہ مناسب نہیں، یہ دین کے منافع نہیں، دین کے خلاف ہے۔ ہمیں دین کو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ یہ ایک حدیث میں آتا ہے، دین کا علم سیکھنا مرد اور عورت جو بالغ ہو چکے ہیں ان کے لیے فرض ہے، دین کا سیکھنا فرض ہے۔ یہ ایک حدیث میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دین حاصل کرنے کے لیے تمہیں اگر چین کا سفر بھی اگر کرنا پڑے تو کرو۔ یعنی چین کی اس وقت کی جو مسافت تھی، اس وقت کا جو راستہ تھا بہت کٹھن تھا، وہ طے کرنے کے لیے بھی دین اگر وہاں کچھ ہے تو اسے سیکھنے کے لیے وہ کٹھن راستہ بھی تمہیں اختیار کرنا پڑے تو کرو۔ اور چین کی زبان پورے زبانوں سے بالکل مختلف ہے۔ اگر ویسے زبان کے اندر جا کر اگر آپ مشقت کے ساتھ دین کو حاصل کر سکتے ہیں تو حاصل کرو۔ تو دین کا سیکھنا مسلمان کے لیے فرض، لیکن آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ یہ والدین کی ذمہ داری تھی کہ اپنی اولاد کو ہر آنے والے مرحلے میں اسے اس مرحلے کا دین سکھاتے، لیکن والدین سے لاپرواہی ہوگی، جس کا نتیجہ آج ہمارے زندگی میں دین نہیں ہے۔ ہمیں دین کو سیکھنے کی ضرورت ہے، لیکن ہم دین کو ایک دوسرے کا دیکھ کر سیکھ رہے ہیں، جو کہ غلط ہے۔ ہم جسے دیکھتے ہیں اگر وہ غلط ہے تو ہم جو عمل کرتے ہیں اس کا دیکھ کر وہ بھی غلط ہوگا۔ تو میرے بھائیوں، بزرگوں اور دوستوں، آج ہمیں اپنے اندر تبدیلی لانے کی ضرورت ہے، تحریک کی ضرورت ہے۔ ہماری زندگی کے اندر دین کے تعلق سے تحریک لانے کی ضرورت ہے۔ اچھا، ہم اس مہینے میں کرتے کیا ہیں؟ سب سے پہلی جو خرافات ہوتی ہے وہ امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت کو لے کر ماتم کرتے ہیں۔ کیوں ماتم کرتے ہیں؟ شہادت کیا ہے؟ ہمیں جانے، اس شہادت کو جانے۔ کیا ہے شہادت؟ شہادت کا مرتبہ ایسا ہے، ایک شارٹ کٹ راستہ جنت کو جانے کا، وہ بھی بغیر حساب کتاب کے۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ اگر جنت کو جا رہے ہیں تو ہم کیا ماتم کرتے ہیں؟ کیا انہیں جنت میں نہیں جانا چاہیے؟ ماتم کرتے ہیں۔ شرم آنی چاہیے ہم لوگوں کو، اور ہمارے علماء اکرام کو جو ہمیں روکتے نہیں، ان باتوں سے روکتے نہیں، ٹوکتے نہیں، اور جتنے بھی ہمارے محلے کا اکابرین ہیں انہیں بھی شرم آنی چاہیے۔ یہ لوگ توبہ کرنے کے پوزیشن میں ہی، توبہ کرنے چاہیے، اور ہمیں سمجھانے کی ضرورت ہے۔ ایک پلان کر کے ہمیں سمجھائے، محرم آنے سے پہلے ہمیں محرم کی اصل جو قدر و منزلت ہے اس کی ہمیں ترغیب دے۔ یہ ان سے چوک ہو رہی ہے، یہ ان بیدار ہو کر انہیں اپنے اندر تبدیلی لا کر اس کام کو کرنے کی ضرورت ہے۔ ان بدعات کو ختم کرنے کے لیے انہیں آگے آنے کی ضرورت ہے۔ پہلے محرم سے لے کر وہ لوگ پنجے بٹھاتے ہیں جن کی پوری زندگی میں دین کا نام و نشان نہیں ہوتا، نہ ان کو پیشاب کرنے کا طریقہ آتا ہے، نہ پیشاب سے فارغ ہونے کا طریقہ آتا ہے، نہ ان کو کھانے کے مسائل معلوم ہے، نہ ان لوگوں کے اندر اور کوئی دین کے مسائل، ان کو دین سے ان کا کچھ لینا دینا ہی، لیکن یہ نہا دھو کے ایسے پابند چپل وپل چھوڑ کے ایسے ہو جاتے ہیں، کچھ پوچھو نہیں۔ ارے چپل کیوں چھوڑتے ہیں؟ چپل پہننا تو حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، ہاں سنت ہے۔ اس سنت کو انکار کرتے ہیں، پہلی محرم سے سنت کا انکار، بغیر چپل کے اتنے پرہیزگار، نعوذ باللہ من ذالک۔ شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو، اور ہماری مائیں بہنوں کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ کیا ہے؟ آگ جلانا کیا ہے؟ کون جلاتے ہیں آگ؟ مسلمان آگ جلاتے کیا؟ اسلام آیا ہی سورج کی پوجا کو روکنے کے لیے، آگ کی پوجا کو روکنے کے لیے۔ آج علاوے جلا کر آگ کے اطراف عورتیں گھومتی ہیں، جس طرح ہولی کے تہوار میں غیر مسلم بھائی بہن ہمارے جس طرح سے گھومتے ہیں، اسی طرح سے مسلمان عورتیں گھومتے ہیں۔ اس میں نیاز و منت کر کے نمک، رائے، کچھ اور ڈالتے رہتے ہیں۔ کیا ہے منت کا اصل طریقہ؟ دین سیکھے ہیں، معلوم ہے منت کا اصل طریقہ؟ ایک مرتبہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ بیمار پڑ گئے تو حضرت فاطمہ الزہرا منت کرے، اگر میرے لختے جگر کی طبیعت ٹھیک ہوئی، اللہ تعالیٰ اسے شفا دے دیا تو میں ایک روزہ رکھوں گی۔ یہ منت ہے۔ جب یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ سنے تو وہ بھی منت کرے کہ اگر میرے بیٹے کی طبیعت ٹھیک ہو گئی، اللہ شفا دیا تو میں ایک روزہ رکھوں گا۔ یہ سنتے ہی حضرت حسن رضی اللہ عنہ وہ بھی روزہ رکھے اپنے بھائی کی
सेहतयाबी के लिए। ये सुनने के बाद हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु वो खुद भी मन्नत कर रही है, तुम सब लोग अगर मेरी सेहत के लिए मन्नत करके रोज़ा रख रहे तो मैं खुद भी अपनी सेहत के लिए रोज़ा रखूँगा। इसे कहते हैं मन्नत। ये जन्नत को जाने का शॉर्टकट रास्ता है शहादत। तुम लोग हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को जन्नत में जाने के लिए मातम करते हो, थू, शर्म आनी चाहिए। अगर कोई भी कहीं भी पंजे बिठाता था उसे जाकर समझाओ, नहीं समझा तो उसके पिंडाल वंडाल को तोड़ कर मारो, उसे परवाह नहीं, कोई बात नहीं। अल्लाह इसके बदले में आप लोगों को सवाब देगा इंशाअल्लाह, दीन के सही समझ देगा। आप लोगों को ताज्जुब होता होगा। देखो बचपन से जो चीज़ हम हमारे बड़े करते हुए देखते हैं तो दिल के अंदर घर करती है, दिल के अंदर वो बात वो काम उतर जाता है, इसे निकालना उतना आसान नहीं होता। इसीलिए इसी बात को देखकर अल्लाह ताला फरमाया कि हर मुसलमान बालिग मर्द और औरत को दीन का दी सीखना फ़र्ज़ है। लेकिन हम इससे फ़र्ज़ से चूक गए। लेकिन कम से कम अब तो तौबा करें। मौत से पहले तो तौबा का दरवाज़ा खुला है, अब तो तौबा करें हम। जो कुछ भी मांगना है अल्लाह से मांगना, उसके सिवा और किससे मांगते। और एक इसके अंदर खुराफात क्या है, 10वें मुहर्रम को या 9वें मुहर्रम को इन जो पंजे उठा के घूमता है उसे पेशाब करने के भी तरीके से इल्म नहीं है। माँ बाप के साथ क्या करना, कैसा रहना, अपनी बीवी के क्या हुकूक हैं, बच्चों के क्या हुकूक हैं, वालिदैन की खिदमत कैसा करना, इसका कुछ इल्म नहीं रहता है इसको। ये इतना पाबंद हो जाता है कुछ पूछो नहीं। और इसके आँख के ऊपर नौज़ बिल्ला हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु आते हैं। क्या जिन है क्या? हाँ, या हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को आप लोग जिन बना दिए? और एक ही दफ़ा कितनों के आंग में आएंगे? कभी दिमाग दौड़ाए, समझे? जो कुछ भी सामने आ रहा है उसे आंख बंद कर दीन समझ के हमें अमल कर रहे। फिर मरने के बाद क्या होता समझे? मौत को समझे? अरे मौत के बाद हमारी असल ज़िंदगी है और वो ख़त्म ना होने वाली ज़िंदगी। और ये दुनिया की जो लिमिटेड ज़िंदगी है एक ना एक दिन ख़त्म हो जाएगी। 60 साल, 70 साल, 65 साल या ज़्यादा से ज़्यादा 100 सवा 100 साल की ज़िंदगी ख़त्म। उसके बाद कुछ नहीं चलता। एक बार ज़मीन के नीचे, मिट्टी के नीचे दब गए, चले गए मर के, फिर कुछ हासिल नहीं होता। मेरे भाइयों, बुज़ुर्ग और दोस्तों, मेरे माँ और बहनों, आज ये मौका है, अल्लाह ताला हमें ज़मीन के ऊपर रखा है, यह गनीमत है हमारे लिए। ये पिछली जो ज़िंदगी इस हाल में गुज़री, इससे हम इंशाअल्लाह तौबा करेंगे और अपनी आने वाली ज़िंदगी को बनाएंगे। हर हमारा काम, हर हमारा रस्म गैरों के मुताबिक हो गया। दीन का कुछ इसके अंदर टक्कर ही नहीं है, दीन ही नहीं है, तो फिर कैसा होगा? यौम आशूरा, मुहर्रम के दिन 10वीं तारीख को यौम आशूरा, इसके 2 रोज़े हैं। एक मरतबा हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत सहाबा कराम आए रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन और फरमाने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यहूदी यौम आशूरा का रोज़ा रखते हैं, हम भी रखेंगे। तो हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम फरमाए, हम 2 रखेंगे। अगर हम 1 रखेंगे तो वो बोलेंगे हमारा देखकर तुम लोग कर रहे हो, तो इस तुम्हारे दिन में हैसियत और हकीकत है ही नहीं। हमारा देखकर, दूसरों का देखकर तुम लोग अमल कर रहे हो, ये दीन तुम अपनी तरफ से बनाए हो, ये ताना यहूदी देंगे। इसलिए हमारा हक ज़्यादा है, इसलिए हम 2 रोज़े रखेंगे, 9 और 10 तारीख या 10 और 11 तारीख के, ये 2 रोज़े। पूरे मुहर्रम के अंदर ये 2 रोज़े, यौम आशूरा का हुक्म है और उस दिन रोज़े रखने का। ये तो हम करते नहीं, करते क्या हैं? औरों के कुछ कामों को लेकर हम हमारे अंदर दाखिल करके उस कामों पर अमल करते हैं। ये हदीस में आता है, जो ज़िंदगी अपनी जिसके रास्ते पे गुजारेगा, अल्लाह ताला उसका हशर उसी के साथ उठाएगा। अल्लाह ताला हमारा हशर उसी के साथ होगा जिसकी हम तक़लीद करते हैं, जिसकी हम कॉपी करते हैं। अगर हम आग की पूजा करेंगे तो आग की पूजा करने वाले जो कुफ़ार मुशरिक थे, अल्लाह ताला हमारा हशर उनके साथ करेगा। क्या आपको पसंद है क्या? पसंद है क्या? अगर नहीं, सही दिन पे चलना चाहती, अल्लाह से मोहब्बत करती, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की तक़लीद करना चाहती, उनकी ग़ुलामी करना चाहती, उनसी मोहब्बत दिलों में है, तो आज ही इंशाअल्लाह ये वीडियो सुनने के बाद अपने आप को बदल डालो मेरे भाई अपने ज़िंदगी को। ये कहने से मुझे क्या मिलने वाला है? एक दीन का दर्द है, दीन की एक हकीकत है, और दीन को जिस तरह से आज मिटा रहे हैं लोग, उसे देखकर एक दर्द होता है। इसकी वजह से मैं बोल रहा हूँ, ये मैं समझा रहा हूँ।
اور اللہ کا فضل ہے، یوٹیوب ایک بہت بڑا ذریعہ ہے دور دور تک لوگوں کو اپنی بات کو پہنچانے کا، حق کی بات کو پہنچانے کا۔ میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ شاید میں آپ کو اپنی بات سمجھا پا رہا ہوں کیا نہیں۔ اگر آپ لوگ کچھ سمجھ رہے ہیں تو خدا را اس سے باز آ جائیں، ان حرکتوں سے باز آ جائیں، اور جو علماء سے پوچھیں جا کے۔ میری بات اگر سن رہے تو آپ میری بات کو مانیں یا نہ مانیں، لیکن علماء سے جا کے یہ مہینے کی فضیلت پوچھیں کہ ہم یہ مہینے میں کریں کیا۔ کب تک ہم گئے علماء کے پاس، وہ تو حضور پاک علیہ السلام کو لایا ہوا پورے کا پورا دین علماء حق لے کر ہمارا انتظار کر رہے ہیں کہ کب آئیں گے۔ دیکھو پیاسا ہی کنویں کے پاس جانا پڑتا ہے، کنواں کبھی پیاسے کے پاس نہیں آیا۔ تو ہمیں اس وقت ضرورت ہے، ہم دین ہماری آخرت بنانے کے لیے ہماری یہ ضرورت ہے، ہم علماء کے پاس جا کر ان کے کندھے دبا کر، ان کے تھوڑی میں ہاتھ رکھ کر ہم ان سے درخواست کریں کہ ہمیں دین سکھاؤ۔ پھر دیکھو کی نہیں سکھاتے، اور انہیں یہ بھی اللہ کا واسطہ دے لو، اگر تمہیں میرے بات کا جواب غلط دیے، گھما پھرا کے دے، تو حشر کے دن میں آپ کا گریبان پکڑوں گا یا آپ کا گریبان پکڑوں گی، تو انشاءاللہ یہ صحیح دین ہمارے تک پہنچائیں گے۔ ورنہ آج ڈپلیکیٹ علماء کرام کی کمی نہیں، پورے میڈ ان چائنا کے گھوم رہے ہیں آج۔ تو میرے بھائی اور بزرگ دوستو، بات تو بہت ہے دین کی کرنے کے لیے۔ انشاءاللہ یہ ویڈیو کے ساتھ اگلے ویڈیو ایسے لاؤں گا کہ ہماری زندگی جسے ہم دین سمجھ کر رہے ہیں، کیا وہ اصل میں دین ہے یا نہیں؟ اگر ہے تو اصلی دین کیا ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ کیا کرتے تھے عمل، ان کا دیکھ کر صحابہ کرام کیا کرتے تھے؟ انشاءاللہ یہ سب چیزیں میں کتابوں کو چھان کر اسے میں پریپیئر کر کے میں آپ تک انشاءاللہ پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ بس آپ کا ایک کام ہے، سب سے پہلے توبہ کریں، اللہ سے گڑ گڑا کر توبہ کریں۔ بڑے سے بڑے گناہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ توبہ کی وجہ سے معاف فرما دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے، کر کے پھر اپنی زندگی کو بدلیں۔ یہ پنجے ونجے کچھ اس کی حیثیت نہیں، اس کی حقیقت نہیں۔ یہ حضور حسین رضی اللہ عنہ کی ایک کاوش تھی، جو غلط ڈیسیشن لے کر یزید کو منصب پر بٹھائے تھے، خلیفہ بنائے تھے۔ اس کی بنانے کی جو خلافت کا جو طریقہ تھا وہ شریعت سے ہٹ کر تھا۔ یہ کیوں تھا، کیسا تھا، انشاءاللہ اگلی ویڈیوز کے اندر میں تفصیل کے ساتھ آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کیوں ہوا، کب سے شروع ہوا، اور کیسے حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی۔ اور آج جو علماء کرام جھوٹ موٹ جس طرح سے بتاتے ہیں، حسین رضی اللہ عنہ کی محبت میں تاریخ کو توڑ مڑوڑ کر پیش کرتے ہیں، انشاءاللہ میں سب آپ کے سامنے رکھوں گا۔ تب تک کے لیے اپنا خاص خیال رکھیں۔ اور آخر میں میری بات آپ سے یہ ہے کہ مہربانی کر اس ویڈیو کو دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں، جتنا آپ پہنچا سکتے ہیں کریں، اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے سبسکرائب بھی کریں، اور اس کے بارے میں کمنٹ ضرور کریں۔ آپ سبسکرائب کریں یا نہ کریں، لائک کریں یا نہ کریں، لیکن پازیٹو نیگیٹو کیا صحیح تھا کیا غلط تھا یہ کمنٹ کر کے مجھے بتائیں، تاکہ میری بھی اصلاح ہونے کی ضرورت ہے۔ میں بھی اگر دین سے ہٹ کر کچھ بات بتا رہا ہوں، آپ کو کہہ رہا ہوں، تو کل کا دن اللہ مجھے بھی پوچھے گا۔ آج میری اصلاح آپ کریں، انشاءاللہ میں امید رکھتا ہوں آپ کمنٹ بھی کریں گے اور سبسکرائب بھی کریں گے۔ انشاءاللہ آپ کا ساتھ میرا ساتھ رہا، پورے دین کو انشاءاللہ میں صحیح دین جو صحیح علماء کرام کے کتابوں میں ہے وہ لے کر میں آپ تک لانے کی کوشش کروں گا۔ میں دینی لائن سے اور سیاسی لائن سے، اور جتنے بھی دشمنہ تعصب رکھنے والے ہمارے اور اسلام کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، یہ تمام باتوں کو میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا۔ میری ہمت بڑھانے کے لیے بس یہ 3 کام کریں، دوسروں تک اس ویڈیو کو پہنچائیں، اور سبسکرائب کریں اور لائک کریں۔ بس اتنا ہے، اس میں نہ آپ کا پیسہ جاتا ہے نہ آپ کا وقت اس میں جاتا ہے۔ انشاءاللہ جو بھی میری ویڈیوز بنیں گے سبسکرائب کرنے کے بعد سیدھے کے سیدھے آپ کے پاس پہنچ جائیں گے۔ پھر اس سے جو حاصل کریں گے انشاءاللہ اس میں آپ کا بھی فائدہ، میری بھی آخرت کے لیے سے میرا بھی فائدہ۔ تو اسی کے ساتھ میں ویڈیو کو ختم کرتا ہوں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیں۔ میں اپنی ویڈیو کے شروع میں ایک آیت پڑھتا ہوں، اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہم تمام کو سیدھے راستے پر چلا۔ اس آیت کا مفہوم ہے، تو میری آیت ہر انشاءاللہ اس ویڈیو کے اندر میں شروع میں پڑھوں گا، اور میرا تعلق تو آپ کو پہلے سے ہی پتہ ہے، اگر نہیں تو میں بتا دوں گا۔ میرا جو بیانر ہے ویڈیو بنانے کا وہ ہے تحریک اتحاد و آزادی۔ تحریک یعنی اپنے آپ کو چینج کرنا، اتحاد یعنی اپنے اندر جو گروپ بندی ہے، فرقہ پرستی، اسے ختم کر کے ہم ایک پلیٹ فارم پہ آنا۔ اور دوسری بات جو ہے وہ اہم ہے،
जो भी बात सुनते हैं आप इसे अमल करने की कोशिश करें, और अमल करने से पहले इसे आप परखें, उलमा से जाकर इस बात को पहुँचें, जो मैं आपको पहुँचा रहा हूँ वो बात को उलमा कराम से पूछें, उनसे डिस्कस करें, फिर इंशाल्लाह अपनी ज़िंदगी में ले आएँ, और ये ज़िंदगी बदलने के लिए नीयत कर लें। नीयत से ही अल्लाह ताला आपको सवाब देना शुरू कर देगा, आपकी ज़िंदगी को अल्लाह ताला तब्दील कर देगा। दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला कहना सुनने से ज़्यादा आपको और मुझे अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। बोलने वाला भी मोहताज है, सुनने वाला भी अल्लाह ताला का मोहताज है। हम तमाम को अल्लाह ताला सही दीन को समझकर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आप अपने बच्चों की दीनी इल्म से तरबियत कीजिए। हर माँ बाप को मेरी तरफ से ये आवाज़ है, मेरी तरफ से आपके से गुजारिश है कि हर माँ बाप की ज़िम्मेदारी है अपने बच्चों को दीनी लाइन से तरबियत फ़रमाएँ। ये आपका हक़ है बच्चों का, और बच्चों के ऊपर जितने भी वालिदैन के हुकूक होते हैं, इंशाल्लाह मैं ये दीनियात के जो भी वीडियोज़ होते हैं इसमें मैं इंशाल्लाह डिस्कस करूँगा आपसे। जो कुछ भी मेरे इल्म में आपसे मैं इंशाल्लाह शेयर करूँगा ज़रूर। और अगर आप कुछ पूछना है तो कमेंट के ज़रिए से आप पूछ सकते हैं, उसके बारे में इंशाल्लाह मैं तहक़ीक़ कर कर आपके सामने पेश करने की कोशिश करूँगा। तब तक अल्लाह हाफ़िज़, अपना आपका बहुत ख़याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।